अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब देख रहे हैं मेरा व्लॉग जुनैद शाह ऑफिशियल अकाउंट। आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। यूट्यूब आल फैमिली का शुक्रिया जो भी मुझे सपोर्ट करती है। आप सबकी मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ। बस ऐसे वैसे वीडियो बना लेती हूँ, घर की वीडियो बना रही हूँ। आज मैंने सोचा चलो ऐसे वैसे पहले से बना लेती हूँ। वीडियो फुल वॉच किया करो मेरे प्यारे बहन भाई हो। आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया था। आमन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। पहले दरूद पाक पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अभी तो मैंने बेड वगैरह को ऐसे साफ़ भी नहीं किया, बस ऐसे ही पड़ा हुआ है। घर का माहौल सफाई सुथरे में मैं लगी हुई हूँ, लेकिन सुबह सुबह है ना, अब तो इसको सेट भी करना है। एक तो मुझे घर के काम इतने मुश्किल लगते हैं, इतने बहुत ज़्यादा। यहाँ पे जो है ना दरख्तों के इतने पत्ते गिरते हैं, बहुत ही ज़्यादा। मतलब दरख्त जो है ना घर में, इनके पत्ते तो गिरते हैं, इसके पत्ते भी बहुत ज़्यादा गिरते हैं, लेकिन ये सायादार है, बहुत खूबसूरत है। देखो तो सही, धूप नहीं आने देता कभी भी हम पे। जो दरख्त सायादार होते हैं वो बहुत ही प्यारे होते हैं। इसके पत्ते गिर गए। अब वैसे भी हर रोज़ आंधी आती है, इतनी पत्ते गिरते हैं इसके, इतनी बहुत ज़्यादा व्यूअर। ये मेरी गाय है, इनको भी पानी डालना है। अभी इनकी जगह साफ़ की थी, लेकिन अभी झाड़ू लगाना बाकी है। ये बैठी हुई है आराम से, जितनी आराम से दिख रही है आप लोगों को, इतनी आराम से बैठती बिल्कुल भी नहीं। इतनी हरकतें करती है बहुत ज़्यादा। अब आप लोगों को देख रही है कैसे सलामी दे रही है, बहुत प्यारी लगती है मुझे वैसे, बहुत ही। अभी तो उठने का नाम ही नहीं लेती, जितनी भी इसको ऐसे उठाने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन नहीं उठती। इतनी ज़्यादा जो है ना मासूम बनी हुई है। मैं थक गई हूँ। कौन सा काम किया सुबह सुबह, इसने कुछ भी नहीं किया खाने पीने के बगैर। मैंने इसको 2-4 बार चारा डाला है, अभी तक बैठी हुई है, उठने का नाम नहीं लेती। बहुत प्यार करती है मुझसे। जब मैं इसके पास आती हूँ तो मेरे ऐसे ज़बान से मुझे चाट लेती है, बहुत खूबसूरत। मतलब कुछ जानवर भी इंसानों से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, वैसे ही मुझसे प्यार करती है। ये हमारी बकरी का बच्चा है, छोटा सा, छोटा तो नहीं है, बहुत ज़्यादा हरकती है, तंग करके रखा है मुझे। ये मेरी गाय है, दूध भी दे रही है माशाल्लाह से। इसके ये जो सींग हैं बहुत बड़े हैं। सब लोग कहते हैं हमें डर लगता है, लेकिन कुछ भी नहीं कहती, इतनी बहुत ज़्यादा प्यार करने वाली। इनको निकाल रही हूँ अभी, देखो इनको भी निकाल लिए है मैंने सोचा अभी थोड़ा सा धूप निकली। धूप तो बहुत ज़्यादा निकली, लेकिन पहले इनको नहीं निकालती, गाय वगैरह का चारा ख़राब करती है ना। बच्चे तो सिर्फ मेरे ये 4-5 ही रह गए, बाकी सब मर गए। अल्लाह को प्यारे हो गए, मतलब बीमारी लगी थी ना इनको, 15 थे, अब 5 हैं। चलो अल्लाह पाक इनको बड़ा कर दे, ये भी बहुत ज़्यादा है, क्या करें। ये मैंने बेटे की साइकिल ली थी कुछ दिन पहले, हर रोज़ कहता था मुझे साइकिल लेकर दो, साइकिल ही लेकर दो, तो मैंने सोचा चलो इसको लेकर देते हैं। और बच्चों की छोटी छोटी खुशियाँ ही हमारे लिए अहम होती हैं। अपने बच्चों का ख्याल रखना हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम होता है, क्योंकि बच्चों की खुशियों से हमारी खुशी है। वालिदैन की खुशी हमेशा बच्चों की खुशी से है। चिड़िया ने घोंसला बनाया हुआ था, इसमें बच्चे भी थे। पहले मैं देख रही थी, एक दिन इनको जो है ना खिला रहे थे चारा वगैरह। ये हमारी गली के बाहर का माहौल है, देखो तो सही। उस घर में फूल लगे हैं, एक घर में बहुत खूबसूरत लगते हैं मुझे सच्ची में। किसी की बकरियाँ आ रही हैं, देखो इसको मेरी बकरी की ही शक्ल है, लेकिन मेरी नहीं है, किसी और की है। ये मस्जिद बन रही है हमारे घर के करीब, दुआ करो जल्दी बन जाए। उस टाइम तो ये जाग नहीं रही थी, मतलब बैठी हुई थी, उठ नहीं रही थी। अब आप लोगों को दिखाती हूँ कितनी मासूम है, कहती कुछ भी नहीं है मुझे। देखो दूध भी निकालने देती है ना, दूध भी निकालने देती है, अभी से कुछ नहीं कहती, इतनी बहुत ज़्यादा मासूम है। इसकी उम्र तो बहुत कम है, 8 या 9 माह है, लेकिन असील है ना, बहुत ज़्यादा, कुछ नहीं कहती। इंसान इन जानवरों से जितना प्यार करे ना, ये इंसान से बहुत ज़्यादा करते हैं मोहब्बत। मुझे भी इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, और इसको मुझसे भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत है।
مطلب میں ان کو پیار سے پالتی ہوں تو یہ پیار سے مجھے پیار ہی کرتے ہیں نا، دیکھو ایسے سر جھکا لیتی ہے جب بھی میں اس سے پیار کرتی ہوں۔ جو بھی جانور آپ لوگ گھر میں رکھیں تو ان کو بہت پیار سے رکھا کرو، بہت ہی ان کا وقت پہ۔ میں پہلے خود ناشتہ نہیں کرتی، ان کو دیتی ہوں کھانا، کیونکہ یہ بول نہیں سکتے، یہ ہمیں کہہ نہیں سکتے کہ ہمیں کھانا دو، یہ ہے وہ۔ تو پھر انسان کو سوچنا چاہیے، جس کو ہم نے باندھ کے رکھا ہوا ہے سب سے پہلے ان کو دینا چاہیے۔ خود سے پہلے ان کو میں کھانا دیتی ہوں، مطلب صبح صبح جو ہے نا چارہ ڈالتی ہوں، خود کھانا ناشتہ نہیں کرتی پہلے۔ میں کہتی ہوں یہ تو میرے ہاتھ میں ہے نا۔ اگر کسی نے جانور رکھے ہوئے ہیں تو ان کا بہت زیادہ خیال رکھا کرو، کیونکہ یہ دعا دیتے ہیں انسان کو۔ کتنی پیاری ہے دیکھو تو صحیح، ویسے مجھے زیادہ پیاری لگتی ہے یا پیاری ہے، آپ لوگ بھی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتا دیا کرو۔ پہلے تو مجھے گھسیٹتی تھی بڑا، اس کو یہ نہیں ڈالا ہوا تھا، گلے میں رسا تھا جب، اب نہیں۔ ہم نے پالا ہوا ہے، یہ ہر روز باہر نکل جاتا ہے گھر سے، تو ہم سوچتے ہیں پتہ نہیں لوگ اس کو کب لے جائیں گے۔ پہلے ہمارے 2-4 مرغے ایسے چوری ہو گئے تھے، یہاں پہ جو ہے نا لوگ پکڑ لیتے ہیں، یہ گھر پہ نہیں ٹھہرتا۔ یہ میرے بیٹے کا کمپیوٹر ہے، اب نہیں چل رہا، پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا، خراب ہو گیا تھا۔ میں اس پہ کون سی گیم کھیلا کرتی تھی، وہ مرغیوں والی ایک گیم کھیلا کرتی تھی اور ایک بال والی، بہت زیادہ پسند تھی مجھے، لیکن ابھی اس میں ڈاؤن لوڈ نہیں ہے وہ دونوں، تو میں اس لیے نہیں کھیلتی۔ کبھی کبھی ہوتی ہیں تو پھر میں ان کو کھیل لیتی ہوں، مطلب ٹائم پاس کر لیتی تھی پہلے، اب نہیں، اب اس میں ڈاؤن لوڈ بھی نہیں کی ہوئی، ویسے چلتا بھی نہیں ہے اب، پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا، ونڈو وغیرہ پتہ نہیں خراب ہو گئی، اللہ جانے کیا ہوا۔ بس ایسے ویسے ٹائم پاس کر لیتی ہوں گھر میں، اور کھانا وغیرہ بنا کے اور بچوں کا خیال رکھ کے، ایسے انسان کا ٹائم ہی گزر جاتا ہے۔ ویور آپ سب بھی اپنی فیملی کے ساتھ بہت زیادہ اچھا وقت گزارا کریں، ان کا خیال رکھا کریں، خود ناشتہ بنایا کریں۔ جو بہنیں دیکھتی ہیں میری ویڈیو، اچھے سے اچھے کھانے بنا کر دیا کرو، یہ سنت نبوی ہے۔ اپنے گھر والوں کو اچھے سے خیال رکھنا، ان کا اچھے سے کپڑوں کا، جوتوں کا، سب کچھ کا۔ میں اپنے بیٹے کا بھی خیال رکھتی ہوں، گھر والوں کا بھی۔ صبح پہلے جاگتی ہوں، نماز پڑھتی ہوں، قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہوں، اس کے بعد گھر والوں کے لیے ناشتہ بناتی ہوں، گائے وغیرہ کو چارہ ڈالتی ہوں، بیٹے کو اسکول کے لیے تیار کرتی ہوں، اس کو گیٹ تک چھوڑ کے آتی ہوں، پھر جاتا ہے، ایسے نہیں جاتا۔ بچوں سے پیار کیا کرو، ان سے بہت زیادہ جتنا ہو سکے۔ تو مجھے اپنا بیٹا بہت زیادہ پیارا ہے، تو میں اس لیے اس کو گیٹ تک چھوڑ کے آتی ہوں، پھر اس سے گلے لگا کے پھر میں واپس آتی ہوں، مطلب گیٹ سے باہر چھوڑ کے۔ آپ سب بھی ایسے کرتے ہوں گے امید ہے۔ چلو میرے لیے سب فرینڈ دعا کیا کرو، میری ویڈیو فل واچ کر دیا کرو۔ اس ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ، ملتے ہیں پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ آپ سب کا دعاؤں کا بہت زیادہ شکریہ، اور میرے ساتھ دینے کے لیے یوٹیوب آل فیملی کا بہت زیادہ شکریہ، دل کی گہرائیوں سے شکریہ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔